अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अशरफ जावेद मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और आज मैं आपसे एक बहुत ही अहम मौज़ू के हवाले से बात करना चाह रहा हूँ। और वो मौज़ू है कि आज कल की जो नौजवान नस्ल है, उसे जिस तरह का प्यार होता है, जिस तरह की मोहब्बत होती है, और जिस तरह की एक अटैचमेंट हो जाती है फ़ौरन, और उसका जो उनके यहाँ जवाज़ होता है या इश्क का जो एक जवाज़ होता है, उस हवाले से मैं बात करूँगा। ये एक सोशल इशू है। हमारा समाज जो है उसके लिए बहुत अहमियत का हामिल है ये टॉपिक, और आप भी इसमें दिलचस्पी महसूस करेंगे। कुछ दिनों पहले की बात है कि एक नौजवान तालिब इल्म मेरे पास आया। उसने कहा कि सर, एक मशवरा लेना है। मैंने कहा जी बोलिए। तो मैंने उसे बिठाया, बात की ऑफिस में। तो उसने कहा कि सर, मेरा ब्रेकअप हो गया है। मैं बहुत हैरान हुआ कि हम जिस समाज में रहते हैं वो मुस्लिम समाज है, और ये कैसा ब्रेकअप है कि जहाँ न शादी हुई, न बारात आई, न डोली उठी, न दूल्हा तैयार हुआ, बस मुआशका हुआ, बात चलती रही 6 महीने, 1 साल, और ब्रेकअप हो गया। मैंने पूछा कि ये हो गया, फिर क्या हुआ? उसने कहा कि अब मेरी हालत बहुत ख़राब है, सर में मैंने ईंटें मारी हैं अपने। मैंने कहा दिखाएं। तो खैर 2 ईंटें चुभ गई थी, एक थोड़ी बहुत लगी थी। मैंने कहा अगर आपका इश्क शदीद था तो तीनों ईंटें लगनी चाहिए थी। पहला तो यहाँ डाउट है। दूसरा, ब्रेकअप वहाँ होता है जहाँ शादी होती है। मैंने उसे बिठाया, चाय मंगवाई। मैंने कहा आप रिलैक्स हो, मैं सिर्फ आपसे इतना पूछूंगा कि क्या आप मुसलमान हैं? उसने कहा हाँ हाँ, मैं मुसलमान हूँ, 100% श्योर मैं मुसलमान हूँ। मैंने कहा अगर मुसलमान हैं, मुझे ये बताएं कि एक मुसलमान जो मर्द है आकिल व बालिग, कुरान उसके हवाले से क्या कहता है, मज़हब उसके हवाले से क्या कहता है कि उसकी कितनी शादियाँ होनी चाहिए? उसने कहा 4। मैंने कहा हाँ 4। अगर वो एक के बाद बाकी को अफोर्ड कर सकता है माली तौर पर, अखलाकी तौर पर, और उनके साथ इंसाफ कर सकता है, तो फिर एक के बाद दूसरी, तीसरी, चौथी जो भी हो। आपकी तो शादी ही नहीं हुई। शादी हुई? उसने कहा नहीं। मैंने कहा हाँ, आपकी शादी भी नहीं हुई, तो ये कैसा ब्रेकअप है? अगली बात, मैंने कहा बिलफर्ज अगर आपने इश्क किया हो, उसके बाद आपका निकाह हुआ हो, फिर ब्रेकअप की बात आप करें। और उस ब्रेकअप में ईंटें मारना भी गलत है कि आप खुद को तशद्दुद से गुजारें, क्योंकि शादी इश्क से बढ़कर, या मोहब्बत इश्क से बढ़कर, या इश्क इस बात से बढ़कर कि इस्लाम 4 शादियों को कहता है, जहाँ 4 शादियों को कहता है, तो फिर एक मर्द की मोहब्बत एक से ज़्यादा औरतों से साबित होती है, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी। तो अगर आप इश्क करते हैं तो क्या आप अपनी पूरी ज़िंदगी में एक ही औरत से इश्क करेंगे? वो सोचने लग गया कि अब मैं क्या जवाब दूँ। मैंने कहा मुझे फौरी जवाब चाहिए कि आप अगर इश्क करते हैं, बहुत शदीद इश्क है आपको, तो क्या वो एक ही खातून से करेंगे? उसने कहा हाँ। मैंने कहा ठीक है, आप करेंगे। अल्लाह ना करे
وہ آپ کی زندگی سے چلی جاتی ہے تو پھر کیا کریں گے آپ؟ دوسری شادی کریں گے؟ کافی دیر سوچتا رہا، اس نے کہا نہیں۔ میں نے کہا دیکھیں یہ آپ کا ذاتی آپشن ہے، تو اس میں اگر سوچنے والی بات ہے تو وہ یہی ہے کہ عشق ہوتا ہی نہیں ہے ایک مرد کو ایک عورت سے، ضرورت ہوتی ہے، اور اس ضرورت میں اٹیچمنٹ ہوتی ہے، اور جو شادی ہے وہ ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، اور اس سوشل کانٹریکٹ میں ایک سے زیادہ کا اگر حوالہ ہے تو پھر عشق ایک سے نہیں ہوتا۔ عشق ایک سے اگر ہوتا ہے تو پھر اس کو نبھایا جاتا ہے، اگر نہ نبھایا جا سکے تو پھر آپ مجھے یہ بتاؤ کہ تم تو نہیں کرو گے کیا؟ جس سے بریک اپ ہوا ہے وہ بھی نہیں کرے گی؟ اس نے کہا وہ تو کرے گی۔ میں نے کہا پھر مجھے بتائیں اس کو آپ عشق کہیں گے؟ شادی کے بعد بھی اگر ہے تو عشق کہیں گے؟ اس نے کہا نہیں۔ میں نے کہا ہاں، تو یہ جو آپ کا بریک اپ ہے اسے کوئی بریک اپ نہیں کہیں گے ہم، اسے ایک ضرورت کہیں گے۔ آپ نے ایک ضرورت کو پالا پوسا، جوان کیا، اور اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا، گلے کا توق بنا لیا۔ ایک روایت جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ بہتر تعلیم حاصل کریں، والدین کے ساتھ رہتے ہوئے اپنے جو معاملات اور مسائل ہیں ان کو صحیح طرح سے سمجھیں، اور اپنے جو فرائض ہیں ان کو صحیح طرح سے ادا کریں۔ آپ پڑھیں، اس کے بعد اچھے جاب یا اچھے روزگار کی تلاش کریں، اس کے بعد آپ آئیں۔ عشق اگر کرتے ہیں تو اس عشق سے شادی کریں، عشق کی بھی شادی ہوتی ہے، اور اگر شادی نہیں ہوتی تو وہ بریک اپ نہیں ہوتا، وہ اٹیچمنٹ ہوتی ہے، اور اس اٹیچمنٹ میں کوئی تعلق حرام ہے۔ اچھا، اپنے اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے، اڈاپٹ کیا تو ایک ہی ہے، اور ایک جو ہے وہ پھر ہندو مذہب میں تو ہو سکتی ہے، ہم مسلمانوں میں ایک نہیں ہو سکتی، کیونکہ ایک کا کنسیپٹ، ایک عشق کا کنسیپٹ رب کے ساتھ ہے۔ تو اگر ایک کا کنسیپٹ، ایک عشق ایک کی عورت کے ساتھ عشق کا ہوتا، مجاز میں بھی ہوتا، تو پھر آپ کی توجہ اس ایک عشق سے جو سچا عشق ہے، رب سے ہے، اس سے ہٹ جاتی ہے۔ اور اللہ نے تو 4 کا کہا ہے کہ اگر آپ کے پاس 4 بیویاں ہوتی، مجھے یہ بتاؤ۔ پھر ایک اور سوال میں نے داغا توپ کے گولے کی طرح، میں نے کہا ایک سے زیادہ اگر آپ کے پاس بیویاں ہوتی تو کیا آپ کسی ایک کے ساتھ عشق کرتے؟ اس نے کہا مذہب کے مطابق تو نہیں، جو رب نے قانون پیش کر دیا اس کے مطابق تو نہیں کروں گا۔ تو میں نے کہا تو پھر کیا کریں گے؟ اس نے کہا میں تو سبھی سے کروں گا، کیونکہ سبھی کے ساتھ انصاف کرنے کا کہا گیا ہے، 2 ہیں تو 2، 3 ہیں تو 3، سبھی کے ساتھ برابر انصاف ہو، اور میں افورڈ کروں تو ان کے ساتھ، سبھی کے ساتھ میں معاشی طور پر بھی انصاف کروں۔ میں نے کہا مجھے بتائیں پھر ایک کا عشق کہاں گیا؟ جو ایک کا عشق آپ کے ہاں ہے تو وہ کہاں گیا؟ اس کے بعد وہ لاجواب ہو گیا۔ میں نے کہا یہ آپ نے جو اینٹ ماری ہے، اینٹ کو ضائع کیا ہے، اور اینٹ بہت مہنگی ہے۔ دراصل خرابی جو ہے اینٹ میں نہیں تھی، آپ کے دماغ میں تھی، اور آپ نے اس خرابی کو نکالا نہیں، اس کا علاج نہیں کیا جو تعلیم سے ہوتا ہے، شعور سے ہوتا ہے۔ آپ نے اس پر بھی تشدد شروع کر دیا، خود پر بھی تشدد کیا، غلط قدم اٹھایا، یہ ساری چیزیں ہی غلط ہو گئیں۔ تو اب آپ نے چائے پی لی، مجھے یہ بتائیں آپ کا غم غلط ہوا، ہلکا ہوا، آپ اب اداس ہوں گے؟ اس نے کہا نہیں ہوں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، بہت مہربانی، آپ جائیے، آئندہ کے بعد آپ اس طرح کا عشق نہ کیجیے گا کہ جو فرضی ہو اور جس میں خواہ کا بغیر کسی جواز کے بریک اپ آ جائے۔ تو ایسا کوئی عشق نہیں ہوتا۔ آپ عشق کریں، اپنے فیوچر سے عشق کریں، آپ عشق کریں اپنی کتابوں سے، اپنے والدین سے، اپنے والدین کے خوابوں سے، اپنے خوابوں سے، تاکہ آپ بہتر بن سکیں۔ It will be so better thing for you
for further for your future, you should make yourself a great person, a fruitful person for the society. So उसको समझ आ गई मेरी बात की और उसने मुझे सलाम किया, चला गया. तो आप जितने भी नौजवान हैं, आप इस सोसाइटी का हिस्सा हैं, तो आप इस मैसेज को भी फैलाएंगे आगे, ताकि उन लोगों को, उन स्टूडेंट्स को, उन नौजवानों को समझ में आ जाए बात, जो समझते हैं कि नाजायज़ इश्क जायज़ इश्क होता है, और मजाजी जो हवस है उसे इश्क कहा जाता है. जनाब मन इश्क और होता है, हवस और होती है, शादी और होती है, निकाह और होता है, और ये कभी भी एक का कैल नहीं है. जो एक का कैल ही ना हो, कानूनन भी, अखलाकी तौर पे, समाजी तौर पर भी, मजहबी तौर पर भी, तो वो इश्क नहीं कहलाया जा सकता. वो फरीज़ा है औलाद के लिए. आप से औलाद होती है, ज़िंदगी का निज़ाम आगे बढ़ता है, और आपकी उस ज़िंदगी के लिए जिसे आपने चूज़ किया आगे के लिए, और आपकी जो बीवी है वो आपके साथ सपोर्टर के तौर पर आती है, जेन्युइन सपोर्टर, जो आपकी ज़िंदगी में आपके साथ आगे बढ़ती है या बढ़ती हैं. तो ये है असल तरीका हायकार, और इसको जो है डिनाई नहीं कर सकती कोई खातून भी, क्योंकि हमारे दीन ने ये कहा है, मज़हब ने ये कहा है. अगर इसका वो इनकार करती हैं तो फिर वो कुरान का इनकार करती हैं. तो खैर, ये बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जहाँ हम भटक जाते हैं. हमें सोचना होगा कि हम आगे के दौर में कुरान को, समाज को, कुरान के तर्जमा को, अपनी ज़िंदगी को, अपने असूलों को, अपने वालिदैन की रीट्स को, यानी रिवाजों को, रस्म को एक साथ मिलाकर आगे देखें और अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाएं. Allah bless you. Please remember me in your prayers. Allah will be most merciful for you in future. तो मुझे दीजिए इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.